मर्तबा हमारी आँख खुल जाती है और इस वजह से हमारी नींद खराब होती है। हम में से शायद कोई भी ऐसा नहीं है जो रात में 1-2 मर्तबा जागता ना हो। से और कई बुरा ख्वाब देखने पर भी इंसान अचानक बेदार हो जाता है। कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात 3 से 5 बजे के दौरान आपके मुँह आँख खुल जाती है और इस लम्हे के दौरान आप अचानक से जाग जाते हो? यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा। शायद हमने कभी गौर नहीं किया कि हम ऐसा क्यों होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है, कौन है जो आपको इस वक्त नींद से जगाता है, कौन सी वो जगह है जिससे आप रात के इस मखसूस वक्त में जाग जाते हैं, कौन इस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है, इसकी वजह कितनी खूबसूरत है कि आप बेख्तियार सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कर दें। ख़वातीनो हज़रात, दुनिया में हर अमीर व गरीब निकोबत को कुदरत के कानून के मुताबिक जो है वो वास्ता पड़ता है और दुनिया मुसीबतों, गमों और परेशानियों का घर है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, कुछ लोग मालूम असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं। यानी इंसान किसी न किसी फ़िक्र परेशानी की वजह से नींद की कमी का शिकार होता है और इनकी जहनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। रात के मखसूस वक्त यानी 3 से 5 बजे के दौरान हम अचानक से जाग जाते हैं और गर्मियों में ये वक्त बदल जाता है। इस लम्हे हम अचानक जाग जाते हैं, ये सूरत हाल बहुत कम लोगों के साथ पेश आती है। यकीनन बहुत कम लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। अगर ऐसे हो तो इस वक्त आपने क्या करना है। तो चलते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर आपने फरमाया कि ऐसा क्यों होता है और फिर आपको हदीस और जदीद साइंस की रोशनी में भी बताएंगे कि अगर दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो इस वक्त आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाए। अगर आप रात 3 बजे से 5 बजे के दरमियान अचानक नींद से बेदार हो जाते हैं, आप किसी मर्ज़ में मुब्तला नहीं बल्कि खुशनसीब इंसान हैं, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका रब आपको याद करता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो आपको बार बार नींद से उठाते हैं। रात के वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि वो के लिए रहमत और तौबा के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे बुज़ुर्गों बरतर परवरदिगार हर रात आसमान दुनिया पर नाजिल फरमाता है। जब आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज़ देता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं इस दुआ को कबूल करूँ। कौन है जो मुझसे सवाल करे, मैं इसको इसकी मतलूबा चीज़ अता करूँ। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं इसे बख्शिश दूँ। है कोई तौबा करने वाला, मैं इसकी तौबा कबूल करूं। है कोई साइल जिसे मैं अता कर दूं। यहाँ तक कि सुबह तुलू हो जाती है। इसी तरह एक और हदीस मुबारक में हज़रत अबू सईद खुजरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, वो बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तवक्कुफ़ करता है, यहाँ तक कि एक तिहाई रात गुजर जाती है तो आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और आवाज़ देता है कि है कोई मग़फ़िरत का तलबगार, मैं इसकी मग़फ़िरत करूं। है कोई तौबा करने वाला, मैं इसकी तौबा कबूल करूं। और है कोई साइल, मैं इसे अता करूं। और है कोई दुआ करने वाला, मैं इसकी दुआ कबूल करूं। हत्ता कि फज्र तुलू हो जाती है। दोस्तों, इन हदीस का मकसद ये है कि आपको इस कीमती वक्त की अहमियत बताते चलें कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है। जब हमारा मालिक खुद ही आवाज़ देता है, मांग लो मुझसे जो भी इस वक्त मुझसे मांगना है। अगर आपकी आंख 3 से 5 बजे के दौरान खुल जाती है ना, तो फ़ौरन उठ जाएं और अपने रब से अपने लिए मांग लें। और इन फरामीन का साइंसी फ़ायदा भी आपको बताऊंगी, क्योंकि हमारे यहाँ बाज़ लोग हर चीज़ में साइंसी वजूहात ढूंढने की कोशिश करते हैं, तो इनको साइंसी वजह भी बता देते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो इन्हें हदायत दे और सीधा रास्ता दिखे। सैयदना उबादा बिन सामित से रवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुआ सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रात को जाग उठे और दुआ करे, या अल्लाह मुझको बख्श दे, और इसकी दुआ कबूल होगी। अगर वज़ू करे और नमाज पढ़े तो नमाज कबूल होगी। यहाँ नमाज से मुराद नमाज तहज्जुद है। दूसरी हदीस सुनिए, रवायत करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس کے علاوہ کوئی ایک چیز ایسی دیکھے جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اس کے شر سے پناہ مانگنا، اس کا ذکر کسی نہ کسی طرح سے روکنا، تو وہ اس کو نقصان پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کر رہے ہوتے ہیں اور تعبیرات پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو اس بات کو ملحوظ رکھیں کہ بہتر ہے کہ آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، اور جب بھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان فرامین پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے دعا مانگیں، جو بھی مانگنا ہے مانگ لیں، دل سے سکون، رزق، شادی کی دعا، جائز حاجات، اولاد کی دعا۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کو دل نہیں کرتا تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کریں۔ 205 منٹ کے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھ پر رحمت فرمائے اور اس مقدس لمحے سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت میں آپ کو بار بار پکارا جاتا ہے کہ اے انسان، آپ کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانو اور اسے پورا کرو۔ ناظرین گرامی، قرآن مجید کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی صفات بیان فرمائیں۔ وہ رات کے وقت تھوڑا عرصہ سویا کرتے تھے اور آخری رات کے پہر میں مغفرت مانگا کرتے تھے۔ ہر چیز کے پیدا ہونے کا اور پرورش پانے کا ایک خاص ہوتا ہے ملتی ہیں۔ اسی طرح چاند 29 دن کی سائیکل کے بعد پھر نزول لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح رات سے دن 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشوں کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہوتا ہے، اور اس لمحے کی فضیلت صرف اسلام ہی نہیں بلکہ اس کی تمام مذاہب سائنٹیفک تھیوری بیان کر چکے ہیں، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام ایکسرسائز کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے۔ اور جدید سائنس بھی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ایکسرسائز ہے، اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو حکم دیا تھا نا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس اس کو سچ ثابت کرنے لگی، لیکن کچھ لوگ اب بھی اسلام میں کیڑے نکالنے پر گامزن ہیں اور ہمیشہ منہ کی کھاتے ہیں۔ اگر آپ کی اس لمحے آنکھ کھلتی ہے نا تو ضرور اٹھیے، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں، یا کچھ دیر کے لیے لمبے لمبے سانس لیں، زور سے ہوا کو باہر نکالیں تاکہ آپ کے جسم سے بیماریاں خارج ہوں۔ چند رکعت نماز پڑھیں کیونکہ آپ کی ایکسرسائز ہو جائے گی، اور سجدہ کرتے وقت جب آپ نیچے کو جھکتے ہیں تو دماغ کو زیادہ خون ملتا ہے۔ سجدے کی حالت میں بندہ جو ہے وہ اللہ کے بندے کے حوالے ہوتا ہے، حالت بہت بہترین ہوتی ہے، بہترین موقع ہے مومن کے لیے اب کے رب کے سامنے عاجزی پیشانی جھکانا بہت محبوب ہوتا ہے۔ اپنے اللہ کے بندے، رات کو 3 بجے کے قریب آپ کھلنے کے پیچھے 5 کے درمیان کا وقت جو ہوتا ہے نا، وہ بہترین سے بہترین ٹائم ہوتا ہے۔ اور قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ آپ کی بخشش کرائیں گے۔ مذکورہ ارشاد کی روشنی میں مسلمان کو چاہیے کہ رات کو جس وقت آنکھ کھل جائے وضو کر کے 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت یا 8 رکعت، جس قدر طاقت اور فرصت ہو نا، دل کی رغبت ہو، پڑھ لیا کریں۔ تہجد کا ثواب مل جائے گا۔ یاد رہے کہ تہجد کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں، جس جگہ سے یاد ہو اور دل چاہے پڑھ لیا کریں۔ آپ کے حق میں یہ بہترین فیصلہ ہوگا۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ اگر رات کو آنکھ کھل جائے نا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہترین موقع فراہم کیا ہے، بہترین موقع فراہم کیا ہے کہ آپ اپنے گناہ بخشوا لیں،